अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी उर्दू चैनल। आज का दिन 21 अक्टूबर बरोज़ सोमवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज जब तक आप अपने अंदरूनी खौफ पर काबू ना पाएंगे आपके लिए आगे बढ़ना मुश्किल हो जाएगा। मगर याद रखें कि ये बहुत एहतियात तलब वक्त है। ख़ासकर अपने दिल की बात किसी से शेयर करने में लाजमी एहतियात करें और जो भी मुश्किल मराहल आपके सामने आए उन्हें बआसानी तय करने की कोशिश करें। मगर इसके लिए सिर्फ आपका जहन हर किस्म की सोच और तफक्कुरात से पाक होना ज़रूरी होगा। आज दूसरों से बहुत सी ऐसी बातें कह सकेंगे जिनके बारे में पहले बात करनी मुश्किल थी, मगर आज आप ऐसा कर सकेंगे। आज अपने मुस्तकबिल की बेहतरी के लिए जो भी मामलात चल रहे होंगे वो हतमी शक्ल इख्तियार कर सकेंगे, जबकि अमन व सुकून की तलाश जारी रह सकेगी। टॉरस बुर्जे सौर। आज आपके शराकती मामलात के बारे में ज़हनी उलझाव पैदा हो सकता है। इसके अलावा आपका गैर मोहतात रवैया आपके लिए मुश्किलात पैदा करने का बायस भी बन सकता है और इसी वजह से आपका एतमाद भी मजरूह हो सकता है। बैरून मुल्क सफ़र के बारे में हतमी फ़ैसला करने का मौका मिल सकता है, मगर जल्दबाजी और इसमें भी इजलत से गुरेज करना ज़रूरी होगा। आज आपको प्यार मोहब्बत के मामला निपटाने और अपनी उलझने सुलझाने की बहुत ज़्यादा मौके मैसर आ सकेंगे और अगर आप इनसे फ़ायदा उठाना चाहें तो कामयाब भी हो सकेंगे। मगर दूसरों की जानिब से आपके मामलात में दखल अंदाजी की वजह से परेशानी हो सकती है, लिहाजा पहले इसका हल तलाश करना ज़रूरी होगा। जेमिनी बुर्जे जूज़ा। आज किसी गलत फहमी की वजह से आपको जज्बाती या जिस्मानी नुकसान पहुंचने का अंदेशा हो सकता है। अपने दिन को अच्छे और बेहतर अंदाज में गुजारने की कोशिश के लिए दूसरों से अपना रवैया ठीक रखें और इखलाकी तौर पर हर दिल को जीतने की कोशिश करें। किसी से प्यार का इजहार इस तरह से मत करें कि आपके अल्फाज सही तौर पर आपका मकसद ही बयान ना कर सके, जिससे आपके लिए मुश्किल पैदा हो सकती है। आज अपनी अना और ज़िद को छोड़कर मुश्तरका मफादात पर मबनी मनसूबे लेकर आगे बढ़ने की कोशिश करें और अगर मुमकिन हो तो दूसरों के लिए अपने जज्बात को बुरुए कार लाकर अपने पुराने कामों को मुकम्मल करने की कोशिश करें, जबकि अपनी सेहत की बेहतरी के लिए अपनी खुराक बेहतर बनाने की कोशिश करें। कैंसर बुर्जे सरतान। आज अपने माली मामलात के बारे में मोहतात रहें, इनके हल की जानब भी तवज्जो दें। इसके अलावा आज किसी भी गैर मतवक्का सूरत हाल से निपटना ज़रूरी होगा, क्योंकि मुमकिना तौर पर कई बातों की वजह से ही अपने करीबी दोस्तों से इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं। आज ज़िंदगी को पुरसकून बनाने के लिए किसी दुश्वार सफ़र को इख्तियार करना मजबूरी बन सकती है। अपने किसी करीबी फ़र्द के साथ पैदा होने वाले इख्तलाफ की वजह से पैदा होने वाली मुश्किल सूरत हाल को अपने दोस्तों की मुआवनत से इस पर काबू पा सकेंगे। ये यकीनन बेहतर होगा। माजी के तमाम तर मसाइल को हल करने के लिए आज आपको जोशीला या जज्बाती नहीं होना चाहिए, बल्कि इससे फ़ायदा उठाकर माजी के मामला से जान छुड़वाने की कोशिश करें। लियो बुर्जे असद। आज आप बहुत ज़्यादा मामलात हासिल करने की कोशिश करेंगे, चाहे इसके लिए आपको अपना शेड्यूल ही क्यों न तब्दील करना पड़े, मगर अमली इक़दामात ही बेहतर साबित होंगे। आज आप मोहब्बत और रोमांस के दरमियान कुछ नए तजर्बात करने की कोशिश करेंगे और इन्हें अपनी बेहतरी के लिए भी इस्तेमाल करना चाहेंगे, जबकि माजी की तल्ख तजर्बात को आप कुछ और ही समझाने की कोशिश करेंगे। अपना इसमें आज़म पढ़ने में किसी किस्म की लापरवाही इख्तियार मत करें और आज अपने तमाम तर मामलात में लचक का इजहार असकत गैर मजरूरी ना समझे, क्योंकि दूसरों के बारे में जानने और समझने के बाद इन अफराद की दोस्ती से लुत्फ़ अंदोज़ होने की कोशिश बारावर साबित हो सकेगी। विर्गो बुर्जे सुंबला। आज आपकी ज़िम्मेदारियां और दूसरों की जानिब से आयद किए गए फ़राइज़ जो आपके लिए वबाल जान बन चुके हैं, इनसे अपनी जान छुड़वाने की कोशिश ज़रूर करें। हो सकता है वक्ती तौर पर इन हालात की वजह से आपकी तबीयत में गुस्सीले और इंतकामी जज्बात भी पैदा हो जाएं और इस बना पर किसी गलत फहमी की वजह से सामने आने वाली सूरत हाल को अपनी मर्ज़ी से तय करने की कोशिश भी करें। आज आपकी करिश्माती शख्सियत का सहर अरूज पर होगा, मगर दूसरों के साथ सैर व तफरी और किसी पर लुत्फ़ प्रोग्राम का दबाव भी मौजूद हो सकता है। मौजूदा वक्त से अगर आप फ़ायदा ना उठा सके तो कोई फ़िक्र की बात नहीं, अगले चंद दिनों तक पूरी शिद्दत से ये कैफियत अपना असर दिखा सकेंगी। लिब्रा बुर्जे मीज़ान।
آج اپنے اصول اور نظریات کو اپنی جاری منصوبوں اور دیگر معاملات کے ساتھ ہم آہنگ کر کے ہی آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ اس سے آپ کو فائدہ کا حصول ممکن ہو سکے گا، لیکن کسی طرح کی بھی تیزی یا جلد بازی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ اسی لیے اطمینان سے اپنی منزل کی جانب بڑھیں۔ آج پیسے کی ضرورت کا احساس پیدا ہو سکتا ہے، جبکہ مالی معاملات میں بھی آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ خاص کر اپنے قریبی افراد کی وجہ سے یہ دباؤ بھگتنا لازمی ہوگا۔ دوسروں سے بات چیت ضروری ہے، لیکن اس کی وجہ سے بحث و مباحثہ کا نتیجہ مزید ابتری کی شکل میں سامنے آنے سے سب کچھ شرمندگی میں بدل سکتا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو سیدھی راہ پر گامزن رکھنے کی کوشش کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اگر آپ چاہیں تو اپنے معاملات کو اپنی مرضی سے طے کر سکیں گے۔ دوسروں کی ہر بات کو سمجھ کر ہی اپنی رائے کا اظہار کریں اور کسی لاپرواہی کے باعث اپنے آپ کو مشکل میں مبتلا مت کریں۔ آج آپ کے لیے مصروفیت بھرا دن ہو سکتا ہے، کیونکہ بہت سے خیالات آپ کو ذہنی طور پر الجھانے کا باعث بھی بن سکتے ہیں۔ آج اپنے لیے صحیح راہ کا چناؤ کرنا انتہائی ضروری ہوگا اور آپ کو کھلے دل کے ساتھ تمام معاملات کو سمجھنے اور اہم معاملات کو ترجیحی طور پر حل کر کے کامیابی کا حصول ممکن بنانے کی کوشش بھی ضروری کرنی چاہیے۔ ویسے جس قدر یہ سب ضروری ہوگا، یقیناً اس قدر مشکل بھی ہو سکے گا۔ آپ کو اپنے فرائض کی ادائیگی میں غفلت نہیں کرنی چاہیے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج ستاروں کے اثرات کے تحت اپنے فیصلے خود کرنے کی کوشش کریں گے، جس میں آپ کو دوسروں سے بہت زیادہ توقعات وابستہ ہوں گی، مگر آپ کے دوستوں کا سیر و تفریح کا پروگرام بننے سے معاملات ادھورے رہ جائیں گے، جبکہ آپ کے اہل خانہ کو بھی آپ کا گھر زیادہ وقت میسر نہیں ہو سکے گا، جس کی وجہ سے کوئی بھی غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے۔ یعنی آپ کی مصروفیات کی وجہ سے آپ کے گھریلو ماحول میں تناؤ پیدا ہو سکتا ہے، جس کے بارے میں آپ کو فکر کرنی ہوگی۔ اگر آپ غیر سوچے بولیں گے تو اس کا نتیجہ آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوگا، لہٰذا محتاط رویہ ہی آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اپنے تعلقات کی وجہ سے آپ کو غیر متوقع طور پر کہیں سے رقم وصول ہو سکتی ہے۔ کیپریکون، برج جدی۔ آج آپ کو اپنی ذمہ داریوں کی بھرمار کی وجہ سے ان سے بخوبی عہدہ برا ہونے کی کوشش کرنی ہوگی، تاکہ اپنے دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے کی کوشش کر سکیں۔ اس کے بعد ہی تمام معاملات خود بخود طے ہو سکیں گے، لیکن آپ کو ہر کام میں محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ جذباتیت کی وجہ سے کسی قریبی فرد سے بھی توطئہ یا تلخی ہو سکتی ہے، کیونکہ دوسروں کو آپ سے بہت زیادہ توقعات وابستہ ہوں گی۔ اس کی اصل وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے آپ دوسروں سے تعاون کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہیں اور نہ ہی ان معاملات کے حل کے لیے آپ کے پاس وقت ہے، اور عجیب بات تو یہ ہے کہ شاید آپ ایسا کرنا ہی نہیں چاہتے، لیکن نئے مواقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے تیار رہنا ضروری ہوگا۔ ایکویریس، برج دلو۔ آج تمام تر صورتحال اور سارے معاملات کا انحصار اس بات پر ہوگا کہ آپ کس طرح سے ان کا حل تلاش کرتے ہیں، مگر خود کو آرام دینے یا معاملات کے دباؤ سے باہر نکلنے کے لیے آپ وہ سب کچھ کر سکتے ہیں جس کی فی الوقت ضرورت ہے۔ جو حقائق آپ کی ذمہ داریوں اور خصوصی پیار میں رکاوٹ بن رہے ہیں، انہیں توجہ دینی چاہیے، کیونکہ آپ کے لیے انہیں نظر انداز کرنا ممکن نہ ہوگا، جبکہ نبھانا تو بہت ہی مشکل ہوگا۔ آپ کے لیے یہی مشکل مرحلہ ہوگا، مگر ہر حال میں خود کو مثبت رکھیں۔ اگر آپ اس بات کو مان لیں کہ آپ میں صلاحیتوں کی کوئی کمی نہیں، تو آپ خود کو تمام معاملات سے باخبر رکھیں اور دوسروں کے معاملات میں قطعی ملوث نہ ہوں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ بہت کچھ تجرباتی طور پر کرنا چاہ رہے ہوں گے، مگر آپ کے گھر والے آپ کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ثابت ہوں گے۔ ان معاملات سے ہٹ کر اپنے پیار بھرے معاملات کو وقت دیں، کیونکہ آپ کا قریبی فرد بھی آپ کو توجہ کا طلب ہوگا، جبکہ آپ کی ذہنی طور پر کہیں اور بھی مصروف ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح کے حالات کی وجہ سے آپ کے دل پر متعلقہ معاملات کا بوجھ بڑھ سکتا ہے، جبکہ بہت سارے معاملات کو سلجھانا اور ان کی ضرورت کے مطابق عمل کرنا آپ کے لیے مشکل ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ میں اتنی صلاحیت موجود ہے کہ تمام معاملات کسی کی مداخلت اور مشاورت کے بغیر طے کر سکیں گے، مگر آپ کو آج ہر ممکنہ احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور کامنٹس باکس میں ضرور بتائیں کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اپنا ہوروسکوپ سننے کا شکریہ۔